अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ जी, क्या हाल है सब मेरे बहन भाइयों का। अच्छा, मेरे सब बहन भाइयों को अगर ये दिन इस्लाम फैलाने का तरीका पसंद आया तो मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और जो मेरी तड़प है मैं आपको क्या बताऊँ, नहीं बता सकती। और मेरी तड़प का इस आयत से आप लोगों को पता चल जाएगा कि जब से मैंने कुरान सीखा और जब से मैंने ये वाली आयत पढ़ी है तो मैं बहुत परेशान हूँ। और मैं सिर्फ अपने लिए नहीं परेशान, और ना ही मैं अपने बच्चों के लिए परेशान हूँ, ना अपने घर के लिए परेशान हूँ, बल्कि क्या मैं आप सब के लिए परेशान हूँ, और यहाँ तक कि पूरी इंसानियत के लिए परेशान हूँ। और इस वीडियो में चेक करना कि मैं क्यों रोती हूँ, मुझे दुख क्यों लगता है। मेरा दिल करता है मैं आप हर मुसलमान को और पूरी इंसानियत को जहन्नम की आग से बचा लूँ। देखिए, हर बंदा कहता है कुरान पाक अल्लाह का पाक कलाम है, लेकिन पढ़ते नहीं हैं और ना ही गौर व फिक्र करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आप सबको बताना चाह रही हूँ, जिस दिन का मैंने तर्जुमा तफसीर पढ़ा है तो मेरी दुनिया और आखिरत ऐसे लगता है संवर गई, इंशाल्लाह संवर जाएगी। तो हम लोग बहुत गुनाहगार हैं, और जब तक हम कुरान पाक समझ कर नहीं पढ़ेंगे, इस पर गौर व फिक्र नहीं करेंगे, अल्लाह और अल्लाह के नबी का हुक्म नहीं मानेंगे, मुझे नहीं लगता कि हमें कोई कामयाबी मिल जाएगी। तब इंशाअल्लाह जो मेरे बाकी सांस है इस दीन के लिए, इस रास्ते के लिए और अल्लाह के नबी के अताअत में लगेंगे इंशाअल्लाह। यहाँ तक कि हमारी आंखें बंद हो तो हम अपने रब से जा मिले। और ये मेरी दुआ सबके लिए है। जिसको ये मेरी वीडियो पसंद आई वो ज़रूर मुझे कमेंट में बताइएगा, और दिन इस्लाम फैलाने की खातिर सबको शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये मैं आज जो आपको बताना चाह रही हूँ सूरत तहरीम की आयत नंबर 6 है, पारा नंबर 28 है। इंशाअल्लाह आयत भी आप सब के सामने रखूँगी। तो देखेंगे एक एक लफ्ज़ है, इसमें कोई छुपी बात नहीं है, और जब ग्रामर के हिसाब से पढ़ा जाता है फिर और ही समझ आती है। क्या ही खूब हमें हमारे उलमा ने और हमारे उस्ताज़ा कराम ने हमें सिखाया। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं उनके लिए भी दुआ गो हूँ। अल्लाह ताला हम सब से भी राज़ी हो जाए, अल्लाह ताला हम सब से भी राज़ी हो जाए। और जो जो वीडियो सुन रहा है, देख रहा है, इन आयतों को जो देखेगा, जो अमल करेगा, अल्लाह ताला हम सब से भी राज़ी हो जाए। चलिए ये आयत देखते हैं। मैं इंशाल्लाह आपके सामने लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ती हूँ ताकि आप लोगों को मज़ीद अच्छी समझ आ जाए। या अय्युहल्लज़ीना, यानी या अय्युहा, यानी ये हरफ निदा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, लोगों को आवाज़ देते हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ए लोगों, या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगों, आमनू, जो ईमान लाए हो, को बचाओ, अनफुसकुम, अपने आप को, वाहलिकुम, और अपने घर वालों को, नारन, आग से, वकूदुहा, जिसका ईंधन, अन्नासु, आदमी है, वल हिजारतु, और पत्थर हैं, अलैहा, जिस पर, मलाइकतुन, फरिश्ते हैं, गिलाजुन, तुंद मिजाज, शिदादुन, सख्त गिर, ला यासूना, नहीं वो नाफरमानी करते, अल्लाह ताला की, माँ, जो, अमरहुम, वो हुक्म दे उन्हें, वयफ़अलूना, और वो वही करते हैं, माँ, जिसका, युमरून, हुक्म दिया जाता है। देखें जी, अब मैं फ़िक्रा पढ़ती हूँ। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, यानी ए लोगों जो ईमान लाए हो, अपने आप को और अपने घर वालों को आग से बचाओ। तो अब मैं तो समझती हूँ मेरे घर वाले आप सब भी हैं। आप मेरे माँ बाप की तरह हैं, बहन भाइयों की तरह हैं, बच्चों की तरह हैं, रिश्तेदारों की तरह हैं। तो इसलिए जिस दिन की मैंने ये आयत पढ़ी है मेरे अंदर बहुत तड़प है। पहले कुरान पढ़ने से पहले मैं जानती थी, मैं कहती थी कि हमारे बहुत से दुश्मन हैं, लेकिन अब मैं कहती हूँ कोई भी हमारा दुश्मन नहीं है। जब हम कुरान सीख जाएंगे हमें इंसानियत की समझ आएगी, हमें पता चलेगा कि हमने क्या करना है, हमारे रब ने हमें क्यों पैदा किया, सिर्फ अपनी इबादत के लिए, और फिर हुक्म दिया कि इंसान की खिदमत करे। अब मेरा दिल करता है मैं पूरी इंसानियत की खिदमत करूं और अपनी ज़िंदगी इसी राह में लगा दूं कि अल्लाह के हुक्म मानने के लिए।
میری زندگی کا ایک ایک لمحہ اپنے رب کی رضا کے لیے اور جزا کے لیے ہونا چاہیے۔ تو اور مجھے یہی تڑپ ہے۔ اور اے لوگوں جو ایمان لائے، ایمان کیا؟ کچھ لوگ ہیں جن کو ایمان کا نہیں پتہ۔ ایمان کا مطلب ہوتا ہے یقین، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس کو اللہ کے حکموں کا یقین آ گیا، اس قرآن کی آیتوں کا یقین آ گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے وحی کے پیغام کا یقین آ گیا، اور جس کو اللہ اور اللہ کے نبی کو باتوں پر یقین آ گیا، تو وہ کیا کرے؟ وہ پھر اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچا لیں۔ آگ کون سی؟ جہنم کی آگ، جس کا ایندھن کیا ہوتا ہے؟ سامان، یعنی اس جہنم کا سامان، یعنی دنیا میں ہم آگ جلاتے ہیں، لکڑیاں اکٹھی کرتے ہیں، کاغذ، گتے، لکڑیاں، پتہ نہیں کیا کچھ، اور پھر ویسے ہم آگ جلاتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جہنم میں جو آگ جلائی جائے گی اس کے لیے ایک تو اللہ تعالیٰ کے کن کا، بس کن ہوگا، یعنی کن ہو جاؤ فیکون، تو وہ ہو جائے گی۔ دوسرا یہ کہ جہنم کی آگ جتنے ہی مجرم اس میں پھینکے جائیں گے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتنی ہی وہ جہنم کی آگ پھڑکے گی۔ یہی ہے کہ جس کا ایندھن یعنی اس آگ کا سامان کیا ہے؟ آدمی اور پتھر ہیں۔ آدمی مجرم اور پتھر مجرم کیوں مان گئے؟ پتھر بیچارے خود نہیں مجرم بنے، پتھروں کو ہم نے مجرم بنا دیا۔ یعنی جو درباروں پر جاتے ہیں وہ پتھر اور وہ گیٹیاں لے کر اپنے جسموں پر لگاتے ہیں، پھیرتے ہیں کہ ہمیں شفا دیتے ہیں۔ شفا دینے والی واحد ذات اللہ کی ذات ہے۔ تو میرے بہن بھائیوں کو، میرے بچوں کو، جس کو بھی اس بات کی سمجھ نہیں آتی، وہ اللہ تعالیٰ سے دعا اور توفیق مانگے کہ یا اللہ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم کون سا راستہ اختیار کریں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور اپنا راستہ دکھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے قرآن پاک میں جس نے ہمارے لیے کوشش کی ہم اس کو اپنے راستے ضرور دکھائیں گے۔ جب ہماری محنت اور کوشش اور لگن اپنے رب سے ہوگی تو ہمارا رب ہمیں اپنا راستہ ضرور دکھائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس پر کیا؟ یعنی جس آگ پر نگران ہے کون؟ تند مزاج، سخت گیر، فرشتے مقرر ہیں، یعنی اس جہنم کی آگ پر یہ فرشتے مقرر ہیں۔ تو وہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ وہی کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ ان کو حکم دیتے ہیں، یعنی جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے۔ کون؟ وہ فرشتے اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے اور انہیں جو حکم دیا جاتا ہے وہی وہ کام کرتے ہیں۔ یعنی اللہ رب العزت فرماتے ہیں جب ان نگرانوں کو کہا جائے گا کہ مجرموں کو 70,000 یا 70 گز، کبھی 70,000 بھی پڑا ہے اور 70 گز بھی پڑا ہے، کہ اس زنجیر کو ان مجرموں کو اس زنجیر کے ساتھ باندھ کر جہنم کی آگ میں پھینک دو، تو پھر وہ وہی کام کریں گے۔ اگر نعوذ باللہ کوئی بھی مجرم، کوئی بھی انسان، کوئی بھی آدمی، کوئی بھی بندہ کہے گا نا کہ اے فرشتوں آج ہمیں چھوڑ دو، ہم معذرت پیش کرتے ہیں، تو اس وقت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آج ان کی معذرتیں قبول نہیں ہوں گی۔ معذرت اور معافیاں اور یہ تو توبہ انہوں نے دنیا میں کرنی تھی، تو آج کا دن تو جزا اور سزا کا دن ہے۔ پھر قیامت والے دن جتنی مرضی کوئی توبہ کرے گا، جتنی مرضی کوئی معذرتیں پیش کرے گا، اس کی معذرتیں قبول نہیں ہوں گی۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ میں اس قرآن کا علم سیکھنے سکھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ اگر ہم سیدھے راستے پر ہیں تو ہمیں ثابت قدمی عطا فرمانا۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت پیاری دعا سکھائی، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے اللہ ہمارے دل کو اس دین اسلام پر جمائے رکھنا۔ وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔